बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। एक शख्स दामाद रसूल हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाजिर होकर रोने लगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसके रोने की वजह पूछी तो वो अर्ज़ करने लगा कि मैं कर्ज़ में डूब चुका हूँ, रिज़्क़ हमारे घर से रूठ चुका है और बरकत ख़त्म हो चुकी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसको एक बकरी इनायत फरमाई और कहा कि तुम कल हाजिर होना, कल तुम्हें इसकी वजह बताई जाएगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये मामूल बनाया हुआ था कि आप रात के वक्त गलियों का चक्कर लगाया करते ताकि किसी परेशान हाल की मदद कर सके। आप एक गली से गुजर रहे थे कि आपको एक घर से रोने चिल्लाने की आवाज़ आई। आपने दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से वही शख्स निकला जो दिन के वक्त अपनी तंगदस्ती की शिकायत लेकर हाजिर हुआ था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस घर में दाखिल हुए तो पता चला कि वो शख्स अपनी बीवी को मार रहा है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खावंद से फरमाया, ए बंदे खुदा से डरो, तेरे घर में जो रिज़्क़ की तंगदस्ती आती है वो तेरी बीवी के रोने की वजह से आती है। ए इंसान, जिस घर में औरत के रोने की आवाज़ आती है उस घर में रिज़्क़ और रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। इसी वजह से घर का सरबरा दिन ब दिन परेशानी की हालत में रहने लग जाता है। उसका रिज़्क़ आहिस्ता आहिस्ता तंगदस्त होना शुरू हो जाता है और उसके घर की सारी रौनक ख़त्म हो जाती है। इस बात को ज़हन नशीन कर लो कि खुदा ने औलाद मर्द की किस्मत में और रिज़्क़ औरत की किस्मत में लिख दिया है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर में रिज़्क़ वाफर मिकदार में अल्लाह ताला अता करे तो अपनी बीवी और ख़ानदान को हमेशा खुश रखने की कोशिश किया करो। अगर तुम अपनी फैमिली को खुश रखने में कामयाब हो जाओगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे रिज़्क़ और इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा फरमा देगा। इसी तरह एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक औरत आई और अपने खावंद की शिकायत की कि मेरा खावंद मुझ पर हाथ उठाता है और मेरी बेइज्जती करता है। हज़रत अली ने खावंद को बुलाया और उससे फरमाया, ए बंदे, अल्लाह ताला ने मर्द को मजबूत और ताकतवर इसलिए पैदा नहीं किया है कि वो अपनी बीवी पर जुल्म व तशद्दुद और उसको जलील ख्वार करता रहे। जो शख्स हर वक्त अपनी बीवी को डांटता रहता है तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स पर लानत बेचता है। उस मर्द ने जवाब देते हुए कहा, ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ये औरत मेरी बीवी है। मैं जो कुछ उससे कहता हूँ ये मेरी बात से इनकारी हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि तेरी शादी करने का मकसद ये नहीं है कि तू इसको ग़ुलाम बनाकर ले आया है, बल्कि शादी करने का मकसद ये होता है कि तूने इसको अल्लाह ताला से अपने नस्ल बढ़ाने के लिए मांगा है जो कि तेरी औलाद की बेहतरीन परवरिश कर सके। याद रखना, जिसको अल्लाह ताला से मदद के लिए तलब किया जाए उसको ग़ुलाम बनाकर नहीं रखा जाता, बल्कि वो औरत तो तेरे बच्चों की माँ है। तुझे तो उस औरत का हर वक्त एहतराम करना चाहिए कि उसने तेरी नस्ल को आगे बढ़ाया है। अगर तुम अपनी बीवी को मारते पीटते रहोगे तो उसके बतन से जो औलाद अल्लाह ताला तुमको अता फरमाएगा तो उसके दिल में तेरे लिए बगावत के अलावा और कुछ नहीं होगा। नेक औरत के बारे में हज़रत अली का फरमान है कि जब औरत अपने खावंद से नाराज़ हो तो खावंद उसको ये बात कहे कि मैं तो सारी ज़िंदगी तेरे साथ ही बसर करूँगा। नेक औरत की ये निशानी है कि वो अपनी घर की अच्छी और बुरी बात किसी से जाहिर नहीं करती। वो अपने बच्चों की तरबियत और परवरिश इस तरह अच्छी करती है कि माशरे के लोग उसकी तारीफ किए बगैर ना रह सके। रोज़ क़यामत भी अल्लाह ताला नेक औरतों को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाएगा। नेक औरत वो है जो अपने खावंद की गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत और माल की हिफाजत करती है। किसी ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि बेहतरीन औरत कौन सी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अच्छी औरत वो है जब उसका शौहर उसको देखे तो खुश हो जाए, शौहर के हर हुक्म की पैरवी करे, कोई ऐसा काम ना करे जो उसकी इज्जत और शौहर की इज्जत के खिलाफ हो,
عورت کی محبت سب سے زیادہ اس کے شوہر کے لیے ہونی چاہیے۔ اس بات کا اس طرح سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نماز عبادت کی سب سے اعلیٰ قسم ہے اور سجدہ اس کی چوٹی ہے۔ بیوی کی محبت خاوند کے ساتھ اتنی زیادہ ہے کہ اس کی مثال قائم کی گئی ہے۔ سیدہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اگر میں اپنے علاوہ اپنی مخلوق میں سے کسی کو سجدے کے لیے مقرر کرتا تو بیوی سے کہتا کہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خداوند کریم کی قسم کھاتے ہوئے فرمایا ہے کہ عورت تب تک نیک اور پرہیزگار نہیں ہو سکتی جب تک وہ اپنے خاوند کے ہر حکم کی پیروی نہ کرے۔ مسلم عورتوں کو اس بات پر غور کرنی چاہیے کہ جس رب نے مرد کو 4 بیویاں رکھنے کی اجازت دی ہے، اس رب کے علاوہ ہماری ضروریات کے بارے میں بہتر کون جان سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بس ان مردوں کے لیے ہی نہیں دوسری شادی کرنے کی اجازت دی ہے جن کی بیوی اولاد کے مستحق نہ ہو یا پھر کسی دوسری بیماری میں مبتلا ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر اس مرد کو دوسری، تیسری یا چوتھی شادی کرنے کی اجازت دے رکھی ہے جو اپنی بیویوں کو اخراجات دینے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ جو خواتین اپنے مردوں کو دوسری شادی کرنے کے لیے منع کرتی ہیں، ان عورتوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ میاں بیوی کے لیے بہترین زندگی گزارنے کے لیے دونوں میں محبت و پیار کا ہونا ضروری ہے۔ اگر دونوں کے درمیان کسی وجہ سے کوئی مسئلہ ہو جائے تو مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر والوں کو بیچ کر صلح کروانے کی کوشش کرے۔ اگر بات بڑھ جائے، اگر عورت مرد کی نافرمانی کرنے لگ جائے یا اپنے مرد کی حکم کی تعمیل کرنے سے انکاری ہو جائے تو اس مرد کو چاہیے کہ اپنی بیوی کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈراتا رہے اور خاوند کے حقوق کے بارے میں آگاہ کرے۔ اگر ایسا کرنے سے بھی بیوی راضی نہ ہو تو اس کے ساتھ ہم بستری کرنا ترک کر دے۔ ہو سکتا ہے کہ بیوی ایک نہ ایک دن اپنے خاوند کی فرما بردار ہو جائے اور گھر ٹوٹنے سے بچ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سب کام کرنے کا حکم فرمایا، اس سے ظاہر ہے کہ یہ ہماری بھلائی کے لیے بہتر ہی ثابت ہوگا۔ اگر ایسا کرنے سے بھی عورت باز نہ آئے تو خاوند کو چاہیے کہ بیوی کو تھوڑی سی مار لگائے جس سے نہ تو نشان پڑے اور نہ ہی ہڈی وغیرہ ٹوٹے۔ جو مرد اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے اپنی بیوی پر ناجائز سختی پر اتر آتے ہیں تو ایسے مرد اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی ناراضگی حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ حدیث میں ہے کہ جو مرد اپنی بیویوں کو مارتے ہیں وہ لوگ اچھے نہیں ہیں۔ جن مرد اور عورت کے درمیان بات بڑھ جائے تو دونوں کی طرف سے ایک ایک فریقین مقرر کیا جائے جو کہ مرد اور عورت کے رشتہ داروں میں سے ہو۔ وہ فریقین دونوں میں آپس میں صلح کروا دے۔ اگر معاملہ حل نہ ہو تو دونوں کی طلاق کروا دے۔ ان فریقین کی بات ان دونوں کو ماننی پڑے گی۔ یہ مرد کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ نہ تو اپنی بیوی کو طلاق دے اور نہ اس کے ساتھ زندگی بسر کرنے کے رضامند ہو۔ جو لوگ ایسا رویہ اپناتے ہیں وہ سخت گناہ کے زمرے میں آتے ہیں۔ ہدایت یہ دی گئی ہے کہ کوئی مرد مومن کسی مرد عورت سے نفرت نہ کرے۔ اگر وہ تم کو ناپسند ہو سکتا ہے کہ خدا نے اسی میں تمہارے لیے بھلائی رکھی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی عورت کی آپ کو کوئی بات ناپسند گزرے تو اس کو معاف کر دیا کرو، کیونکہ اس میں کوئی نہ کوئی تو صلاحیت اچھی بھی ہو سکتی ہے۔ ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کی خطاؤں کو معاف کر دیا کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔